अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और मैं हूं आपका दोस्त अब्दुल मजीद मिक्स वीडियो चैनल के साथ हाज़िर हूं। आज की वीडियो में मैं आपके लिए मालूमात लेके आया हूं घर के बनाने के लिए कितनी लागत आती है। आज मेरे साथ मौजूद हैं जनाब इंजीनियर मोहसिन साहब। तो ये एक महर आर्किटेक्ट हैं, इनकी डिज़ाइन की हुई बिल्डिंग्स हम बना रहे हैं, मतलब कि कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। तो हम इनसे पूछेंगे इस बारे में। जी तो व्यूअर्स, हम अपने इंजीनियर जनाब मोहसिन भाई से हम आपकी मुलाकात करवाते हैं और इनसे पूछते हैं, मालूमात लेते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम मोहसिन भाई। वालेकुम अस्सलाम। मोहसिन भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह फाइन। अच्छा मोहसिन भाई, आज हमने अपने व्यूअर्स को ज़रा बताना है कि अपने एक घर जब बनाता है इंसान, बंदा बनाता है, तो उसमें क्या क्या चीज़ें दरकार होती हैं, ज़रा ये हमारे व्यूअर्स को ज़रा बताएंगे आप? जी ज़रूर। एक घर बनाने के लिए हमें जो अहम चीज़ें दरकार होती है, जिनके बगैर कोई घर बन नहीं सकता, वो सबसे पहले है ईंटें। ईंटों के बगैर घर जो है वो हम बना नहीं सकते। और सबसे मेजर जो है आइटम है ये घर बनाने के लिए, तकरीबन 80% समझ लें ये जो है ना इस पर डिपेंड करता है। तो सबसे पहले ईंटें हैं, उसके बाद दूसरे नंबर पर सीमेंट है। सीमेंट हमारे कोई भी बिल्डिंग बनाने के लिए, ये मजबूती, उसको बॉन्ड के लिए, जोड़ के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये इस्तेमाल किया जाता है। तो दूसरा आइटम सीमेंट है। थर्ड आइटम रेत है, जो कि सीमेंट में ही इस्तेमाल की जाती है, और सैंड जिसको हम कहते हैं। तो थर्ड आइटम सैंड हो गया। उसके बाद फोर्थ आइटम हमारे पास है बजरी। बजरी जो है वो कंक्रीट जो हम बनाते हैं उसमें इस्तेमाल की जाती है, छत में और फर्श में और दीगर ऐसी चीज़ों में इस्तेमाल होती है। तो फोर्थ पे बजरी है। उसके बाद फिफ्थ पे हमारे पास है सरिया। सरिया हम जो है वो हमारी स्लैब बनाने के लिए, छत डालने के लिए सरिया जो है इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, इम्पॉर्टेंट आइटम है। और लास्ट पे है हमारे पास टाइल, जो कि हम इसमें मुख्य जगह पर इस्तेमाल करते हैं। तो ये मुझे सर। शुक्रिया मोहसिन भाई। अच्छा, तो अब हमें यार थोड़ा सा इसमें जो आपने बताए हैं तो इनकी ज़रा हमें डिटेल बताएं। जी हमारे व्यूअर्स हैं, तो इनमें से कोई भी भाई है अपना मकान बनवाता है, तो उसको ये कोई इस तरह का इशू ना आए कि हमने कौन कौन सी, पहले हम ईंट पे बात कर लेते हैं, तो कौन सी ईंट लगानी चाहिए और कितनी एक फी मरला में मतलब कि लगती है, जो अपने हिसाब से आप बताएं, ज़रा व्यूअर्स को ज़रा गाइड करें। ईंट जो है वो फ़ी मरला में 6 से 7 हज़ार ईंट जो है वो तकरीबन लगती है। और ईंट की इकसाम जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की ईंट और मुख्तलिफ़ साइज़ की ईंट मुख्तलिफ़ इलाकों में दस्तयाब है। और ईंट की जो अगर मजबूती पकाई के हिसाब से हम ईंट की बात करें, तो ईंट दो तरह की होती है। एक कोयले से पकी हुई ईंट होती है और एक आम कचरे वगैरह से पकी हुई ईंट होती है। कोयले की ईंट मजबूत और पकाई में अच्छी होती है, वो बेहतरीन ईंट है और आपको वही इस्तेमाल करनी चाहिए। जी मोहसिन भाई, जी। तो ये हमारे माशाल्लाह जो व्यूवर्स हैं, इनको माशाल्लाह अच्छी मालूमात आप दे रहे हैं, आपकी बड़ी मेहरबानी, थैंक यू। और इसके अलावा हम आपसे और भी लेते हैं, जो हमारा आजकल है बजरी सीमेंट जो आपने सारी बताई हैं, तो उनमें से आप ईंटों को बता दिया आपने। तो मोहसिन भाई आप जरा इनको बताएं कि अपना सीमेंट के बारे में, कि सीमेंट हमारी उस पर कोई कितना, किस हिसाब से हम लगानी चाहिए और कौन सी लगानी चाहिए। सीमेंट फ़ी मरला 60 से 70 बोरी जो है वो एक घर में इस्तेमाल होती है। और सीमेंट मुख्तलिफ ब्रांड्स के मुख्तलिफ इलाकों में मोहसिन भाई, ये कितने मतलब के फी मरला के बता रहे हैं? 70 बोरी? जी, फ़ी मरला की। अच्छा जी, ठीक है। इसमें जो है टोटल मतलब कि फाउंडेशन से लेकर छत तक सिंगल स्टोरी की आपको फ़ी मरला की कॉस्ट बता रहा हूँ कि इसमें जो है सीमेंट 60 से 70 बोरी एक मरले के अंदर तकरीबन लगती है। और इसमें मुख्तलिफ ब्रांड्स आते हैं, मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ मौजूद हैं। पंजाब में ज़्यादातर मैपल, डीजी, पंजाब इन नेम से सीमेंट मौजूद है। तो आप इनमें से यूज़ कर सकते हैं। मैपल और डीजी मोस्टली यूज़ हो रहे हैं, अच्छे सीमेंट के ब्रांड हैं। जी मोहसिन भाई, तो ये ठीक हो गया, आपने बता दिया हमें सीमेंट के बारे में। तो मोहसिन भाई आप हमें ये थोड़ा सा बता दें हमारे व्यूवर्स को कि वैसे तो हर बंदे को पता है, लेकिन आप रेत के बारे में बता दें तकरीबन कि कितनी लगती है, इसका आइडिया कोई अंदाज़ा कोई है आपको? बिल्कुल। रेत एक मरला के अंदर तकरीबन 220 मरबा फुट
ریت جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے. 220 مربع فٹ ریت جو ہے, اور ریت دو قسم کی ہے, ایک دریائی ریت ہوتی ہے اور ایک جو ہے گڑھے کی سے جو ریت ہوتی ہے. تو دریائی ریت آپ نے استعمال کرنی ہے, دریائی ریت جو ہے وہ اچھی ہوتی ہے اور پلستر کے لیے وہ بیسٹ ہوتی ہے. بیسٹ ہوتی ہے. شکریہ. اچھا, تو اور موسم میں ہمیں ہمارے ویورس کو یہ بھی بتا دیں کہ ہمارا بجری جو ہے, بجری آج کل کون سی استعمال کرنی چاہیے اور کتنی تقریباً یہ ہے نا یہ اس کی مقدار ہوتی ہے, یا جو آپ بتا رہے ہیں جیسے فی مرلہ کے حساب سے بتا رہے ہیں, تو یہ ہمارے ویورس کو ذرا رہنمائی کریں. جی, بجری 160 سے 170 جو ہے مربع فٹ ایک مرلہ کے اندر بجری استعمال ہوتی ہے. اور یہ جو بجری ہے 2 قسم کی 3 قسم کی اویلیبل ہے علاقے کے لحاظ سے. بجری سرگودا کی ہوتی ہے جو کہ سرگودا کرش بھی بولتے ہیں اس کو, جو بلیک ہوتی ہے, جو بلیک ہوتی ہے. اور دوسری جو ہے وہ اس سے سخی سرور سے آتی ہے, اور سخی سرور کی بجری ہے تو وہ تھوڑا سا اس کا کلر چینج ہوتا ہے. تو مگر وہ آپ نے یوز کرنی ہے وہ سرگودا والی ہے, وہ نوکیلی بلیک بجری ہوتی ہے, اور آپ نے موٹی اور باریک مکس یوز کرنی ہے. ٹھیک ہے, ایک ہی گریڈ میں بجری آپ نے یوز نہیں کرنی. جی جی. تو محسن بھائی یہ تو ہو گیا, اب آپ نے بجری پہ ہمیں بتا دیا اور ہمارے ویورس کو بتا دیا. اب ہم آپ سے پوچھیں گے کہ سریا اس کی پر کاسٹ اور کون سا استعمال کرنا چاہیے, کون سی کمپنی کا, یا جو بھی آپ مناسب سمجھتے ہیں, تو ہمارے ویورس کو یا یہ بھی تھوڑا سا بھائی میرے بتا دیں. جی, سریا جو ہے ایک مرلہ کے اندر سریا تقریباً 500 کلو سریا استعمال ہوتا ہے اس میں. اور سریا جو ہے وہ گیج کے حساب سے آتا ہے, تو 40 گیج کا بھی سریا ہوتا ہے, 60 گیج کا سریا بھی ہوتا ہے, اور مختلف برانڈز میں ہے. مگر آپ نے گیج کے لحاظ سے سریے کو جو ہے نا وہ, کیونکہ سریے کی اسٹرینتھ جو ہوتی ہے وہ گیج کے لحاظ سے کنسیڈر کی جاتی ہے. تو 60 گیج کا سریا بہترین سریا ہے یوز کرنے کے لیے, نارملی یہی یوز کیا جاتا ہے. 60 گیج کا سریا آپ استعمال کریں, اور یہ آپ برانڈ کے لحاظ سے مختلف برانڈز ہیں مختلف علاقوں میں. کوالٹی وائز آپ دیکھیں گے 40 گریڈ کا جو سریا ہوتا ہے وہ ذرا لچکدار ہوتا ہے, اور جو 70 گریڈ کا سریا ہوتا ہے یہ صحیح اسٹرینتھ میں ہوتا ہے. تو آپ نے 70 گریڈ کا سریا 60 گریڈ کا سریا استعمال کرنا. جی جی محسن بھائی. جی محسن بھائی, اصل پہ پتہ کیا ہے, ہم اپنے ویورس کو اپنی طور پہ بتا سکتے ہیں کہ ہمیں بھی پتہ ہے, میں خود مطلب آپ کو پتہ ہے کہ ٹھیکیداری کرتے ہیں اور کنسٹرکشن کے حوالے سے کرتے ہیں. تو میں آپ کا انٹرویو یا آپ سے ان کو بتلوانے کا یا معلومات لینے کا مقصد ہمارا یہ تھا کہ آپ ایگزیکٹ بتائیں گے, اور آپ ان کو ڈائریکٹ لائیو آپ جو آپ کو دیکھ رہے ہیں, اور ہمارے ویورس کو فائدہ ہوگا. تو اسی طرح ہم نے اپنی طرف سے تو بتا سکتے ہیں, لیکن ہم نے اس لیے آپ کا انٹرویو کروایا کہ آپ ماشاء اللہ ان کی ہیلپ کریں گے اور اچھے طریقے سے, اور ان کو صحیح گائیڈنس دیں گے, تو فل ان کی ہیلپ کریں گے. تو اب آپ ہمیں یہ لاسٹ کویشچن ہے آپ سے, تو ہمیں آپ بتا دیں کہ ٹسو ٹائل وغیرہ ہوتی ہے وہ فی مرلہ کے حساب سے, یا اس کی بتائیں کوئی قسم ہوتی ہیں, یا کیا مطلب کہ اس کو کس حوالے اس طرح کون سی استعمال کرنی چاہیے. ٹائل جو ہے وہ اس میں استعمال کی جاتی ہے چھت کے اوپر, تاکہ آپ کی جو چھت کی ہے پانی کی جو ہے نکاسی وہ بھی ٹھیک ہو جائے, اور اس کے علاوہ جو ہیٹ ہے, ہیٹ کا وہ جو ہے زیادہ حصہ وہ جذب کر کے آپ کو مکان کو زیادہ گرم نہ کرے, بلڈنگ کو زیادہ گرم نہ کرے. تو اس کے لیے ہم ٹسو یا ٹائل کو استعمال کرتے ہیں. تو یہ تقریباً فی مرلہ جو ہے وہ 800 کے قریب جو ہے وہ لگتی ہے. تو یہ مختلف سائز میں اور مختلف مطلب کہ اینٹوں کی طرح مختلف بٹوں سے مختلف اس کے پروسیجر سے بنتی ہیں. تو اس میں بھی آپ نے کوئلے والی ہی کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. جی جی. تو محسن بھائی آج کے لیے پھر اتنا, باقی ہمارے ویورس کو جتنی معلومات لینی ہوگی تو انشاءاللہ میں اپنے چینل میں آپ کے چینل کا لنک بھی دے دوں گا, تو وہ آپ سے ڈائریکٹلی آپ سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. اور انشاءاللہ پھر ہم آگے بھی آپ کے انٹرویوز انشاءاللہ بھی وہ اہم جو ہوں گے, تو آپ کو پھر ہمیں ٹائم دینا پڑے گا, اور انشاءاللہ ہم نے اپنے ویورس کو یہ آپ کا جو انٹرویو ہوتا ہے اور معلومات ہوتی ہے یہ ہم نے اپنے ویورس کو دینی ہوتی ہے. تو انشاءاللہ آپ ہمیں سپورٹ کرتے رہیں گے انشاءاللہ, اور ہمیں آپ سے بھروسہ ہے. تو مہربانی, شکریہ سر, تھینک یو ٹائم دینے کا.
جی بہت بہت مہربانی، شکریہ، اور انشاءاللہ ساتھ ہی اسی طرح کا دیتے رہیں گے.